So hey what's up guys, we are back with a new video. This is Shivam. This is Neha. So आपके लिए लेके आ गया नई वीडियो और बहुत ही ज़्यादा रिक्वेस्ट आ रही थी, बहुत टाइम से आ रही थी इस वीडियो की रिक्वेस्ट. सो आई फाइनली फिर से मैं चेक कर रहा था इंस्टाग्राम की वीडियोस, इंस्टाग्राम के लिंक आप सभी के जो भी मैसेजेस आए हैं, तो ये वीडियो थी एक बहुत कॉमन जो बहुत लोग कह रहे थे. सो इस पे रिएक्शन कर देते हैं. वीडियो है क़यामत का मंजर, लाइफ चेंजिंग इस्लामिक वीडियो बाय इस्लामिक मोटिवेशन. सारा टाइटल पढ़ना जरूरी है, पता नहीं क्या है ना. सीधा कह देते क्या रिएक्शन करने वाला है, क्या मतलब मंजर तो अभी तो पढ़ना चाहिए ना कि लाइफ चेंजिंग इस्लामिक बयान है. चलो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को और फिर करते हैं बाकी बातें डिस्कस. और ओरिजिनल वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, जाके आप चेकआउट कर लेना और वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना और लाइक कर देना. बस जाते वक्त एक लाइक हमारे को बहुत ज़्यादा खुशी देता है. हमारे को नया वर्ड निकाला मैंने, हमारे को. सो करें प्ले. मेरे मोहतरम भाइयों और दोस्तों, कभी आपने गौर किया है कि क़यामत का मंजर कैसा होगा? वो क़यामत जिसका आना तय है, जिसके आने की खबर अल्लाह के आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे चुके हैं. क्या आपने कभी गौर किया है कि वो दिन कैसा होगा? क़यामत की शाम कैसी होगी? आज हम कुरान और हदीस की रोशनी में क़यामत का नक्शा खींचने की कोशिश करेंगे. दुआ है कि अल्लाह हमें उस खौफनाक दिन की तैयारी करने की तौफीक दे. एक ऐसी ही आम सी गर्म दोपहर होगी या फिर सर्द दोपहर होगी. पता नहीं वो गर्मी का तपता हुआ सूरज होगा या सर्दी का ठंडा कपकपाता हुआ सूरज होगा. शाम हस्बे मामूल ढलेगी और दिन को अलविदा कहेगी. दिन और रात हस्बे मामूल ये कहकर जुदा होंगे कि कल फिर मिलेंगे. परिंदे घोंसलों की तरफ हस्बे दस्तूर लौटेंगे. ताजिर अपनी तरतीब पर अपने घरों को लौटेंगे. माएँ बच्चों को गोद में सुलाकर बिस्तरों पर दराज होंगी. थके हारे मजदूर अपने बिस्तरों को लौटेंगे. बादशाह अपने तख्ते शाही पर दराज होगा. वजीर अपने तख्ते वजारत पर दराज होंगे. पुलिस वाले अपनी चौकियों पर पहरा देते देते ये सोचकर ऊँग रहे होंगे कि कब सुबह होगी और मेरी ड्यूटी तब्दील होगी और दूसरा हवलदार आके ड्यूटी देगा. रात को किसी घर में मेहंदी लग रही होगी कि सुबह बारात आनी है और किसी घर में बारात आ चुकी होगी और अगली सुबह वलीमा होगा. कहीं पे रात को दुकान मुकम्मल हुई होगी और सुबह को दुकान का इफ्तिताह होना होगा. किसी का रात को घर मुकम्मल हुआ होगा और सुबह नए घर में मुंतकिल होना होगा. ये सारी हस्बे मामूल की वो बातें हैं जो आज के दिन भी किसी न किसी जगह हो रही होंगी. और क़यामत से पहले की शाम भी बिल्कुल आम सी शाम होगी. ऐसी ही एक शाम आएगी, होले होले और धीरे धीरे आएगी और फिर सारे आलम पे छा जाएगी. फिर सूरज इसी तरह हस्बे दस्तूर अपने चेहरे से नकाब हटाएगा और आलम से अंधेरे को जुदा कर देगा. कव्वे आंखें खोलेंगे, मुर्गे अजान देंगे, बुलबुल का नगमा होगा, कोयल की कुकू होगी, चिड़ियों की चहचहाहट होगी. झरने इसी तरह अपने पानी के साथ बह रहे होंगे. दरियाओं में तुगियानी हस्बे दस्तूर होगी. समंदर में मौजों की अटकेलियाँ हस्बे दस्तूर होंगी. सब्जी लेने वाले सुबह सुबह सब्जी मंडी को जा रहे होंगे और कामकाज वाले गाड़ियों के अड्डे की तरफ जा रहे होंगे. ड्राइवर अपनी गाड़ियां ठीक कर रहे होंगे. माएँ बच्चों को स्कूल के लिए तैयार कर रही होंगी. कोई मक्खन का पेड़ा निकाल रही होगी तो कोई डबल रोटी पे मक्खन लगा रही होगी और कोई पराठा तवे पे डालने जा रही होगी. हाली ने हल खेत में डाल दिया है. दुकानदार ने दुकान खोल ली है. गाहक ने आके कदम रखा तो दुकानदार ने मरहबा कहा. 10 मीटर कपड़ा तय पाया. उसने कपड़ा नापा और काटने के लिए कैंची डाली. इधर दुकानदार कैंची चला रहा है, उधर गाहक पैसे गिन रहा है और इधर काश्तकार का हाथ हवा में बुलंद बीज बिखेरने को है. उधर दुल्हन के लिए उसकी बहनें और सहेलियां आई बैठी हैं. इधर बाराती आए बैठे हैं. लोग इंतजार कर रहे हैं कि कब बारात चलेगी, कब बाजा बजेगा और कब दूल्हा आएगा. ऐसा ही एक आम दिन होगा और हस्बे मामूल के काम जारी होंगे. हस्बे दस्तूर दुनियावी मामलात भी जारी होंगे और अचानक से एक हैबतनाक आवाज़ आएगी. वो आवाज़ इतनी खौफनाक होगी कि उस आवाज़ को सुनकर दुकानदार के हाथ से कैंची गिर जाएगी, गाहक के हाथ से पैसे गिर जाएंगे, काश्तकार के हाथ से बीज गिर जाएगा, दुल्हन के गजरे टूट जाएंगे, मेहंदियाँ गिर जाएंगी. दुल्हन अपनी जान बचा के भागेगी. दूल्हे को अपनी बारात और अपनी दुल्हन तक याद ना होगी. लड़की वालों को मेहंदी और जेवरात में सजी हुई अपनी बेटी याद ना होगी तो लड़के वालों को घोड़े पे चढ़ता हुआ दूल्हा भूल जाएगा. मरासियों को अपने ढोल भूल जाएंगे. सियासतदानों को अपनी सियासत याद ना होगी. हवलदार को अपना पहरा भूल जाएगा. वो खौफनाक आवाज़ पूरे जहां का कलेजा चीर देगी.
انسان کا کلیجہ تو ہے ہی چھوٹا سا، قرآن کے مطابق وہ آواز اتنی ہیبتناک ہوگی کہ اس آواز کو سن کر زمین و آسمان کے کلیجے پھٹ جائیں گے، پہاڑوں کے بہتے ہوئے چشمے خشک ہو جائیں گے، ماؤں کے ہاتھوں سے وہ نوالے گر جائیں گے جو وہ اپنے بچوں کو کھلا رہی ہوں گی۔ وہ ماں جو چند لمحے پہلے اپنے بچے کو اپنی چھاتی سے دودھ پلا رہی تھی اور میرا چاند کہہ کر اپنے بچے کا ماتھا اور گال چوم رہی تھی، وہی ماں اپنے بچے کو ایک ٹوکری کی طرح ہوا میں اچھال دے گی کہ یہ مرتا ہے تو مرے، میری جان بچ جائے۔ لیکن آج بچے تو کون بچے اللہ کے سوا؟ آج ہر شخص پر اتنا خوف طاری ہے کہ اسے بچوں کی پکار نہیں سنائی دے رہی۔ آج دھرتی پر مسلمان کوئی نہیں ہوگا۔ یہ اللہ کا شکر ہے کہ قیامت صرف کافروں کے لیے ہے، مسلمان کوئی نہیں ہوگا۔ اس دن انسان اپنے ہاتھوں سے بنے ہوئے گھروں کو گرتا دیکھے گا، سنگ مرمر کی اینٹوں کو ادھڑتا دیکھے گا، اپنے تخت کے پرزے پرزے ہوتا دیکھے گا، اپنے اسلحے کو بکھرتا دیکھے گا، اپنی طاقت کو ٹوٹتا دیکھے گا، اپنے جسم کو ساتھ چھوڑتا دیکھے گا۔ سورج یہ آئے گا، تو بھاگ نہ سکے گا۔ آج بھاگ سکتے ہو تو بھاگ کے دکھاؤ، آج چھپ سکتے ہو تو چھپ کے دکھاؤ، آج نہیں بھاگ سکتے۔ آج موت کا دن ہے، آج کائنات کی ہر چیز کی موت ہے۔ آج موت نے سب کو چکی میں ڈال کر پیس کے رکھ دیا۔ آج ساتوں آسمانوں کی موت ہے، آج فرشتے بھی موت کا ذائقہ چکھ رہے ہیں۔ پھر اللہ تعالیٰ کی آواز آئے گی، جبرائیل سے کہو مر جائے، میکائیل سے کہو مر جائے۔ یہ سن کر اللہ کا عرش کانپ جائے گا اور کہے گا، یا اللہ کیا جبرائیل بھی مر جائے، کیا میکائیل بھی مر جائے؟ یا اللہ ان کو تو بچائیں، ان کو تو بخش دیں۔ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے، خاموش، آج میرے عرش کے نیچے کوئی نہیں بچ سکتا۔ یہ دیکھو، کوئی آنکھ ہے تو دیکھے اللہ کی بے نیازی کو۔ آج جبریل بھی تڑپ کر مر گیا، آج میکائیل بھی چکرا کر گر گیا۔ آؤ چشم تصور میں اسرافیل کو بھی گرتے دیکھ لو، آج عرش کے فرشتوں کو بھی گرتے دیکھو۔ اب ایک عجیب منظر ہے، ایک ہیبت ہے، ایک سناٹا ہے، ایک خوف ہے، ایک جلال ہے۔ اوپر اللہ ہے اور نیچے اسرائیل کی ٹانگیں بکری کے بچے کی طرح کانپ رہی ہیں، اور اللہ شان بے نیازی سے کہہ رہا ہے، کون باقی؟ اسرائیل کہے گا، یا اللہ اوپر تو باقی، نیچے تیرا عبد اسرائیل باقی۔ تو اللہ کی ہیبت ناک آواز آئے گی کہ تو بھی مر جا میرے اسی امر کے ساتھ جس امر سے میں نے تجھے پیدا کیا۔ اللہ اکبر۔ کوئی اسرائیل کو مرتا دیکھے، مگر کوئی ہے نہیں جو دیکھے۔ پھر سب کو موت کی وادی میں دھکیل کر اللہ کہے گا، ہے کوئی میرا شریک تو سامنے آئے، ہے کوئی میرا شریک تو سامنے آئے، ہے کوئی میرا شریک تو سامنے آئے۔ لیکن اس دن کوئی آواز نہیں ہوگی، اس دن تنہا اللہ کی ذات باقی ہوگی جو کہ وحدہ لا شریک ہے۔ میرے بھائیوں، یہ ہے وہ دن جس کا آنا طے ہے، یہ ہے وہ دن جس کے لیے ہم اس دنیا میں آئے ہیں۔ اس دن کچھ باقی نہ ہوگا، اس دن پورا جہاں ٹوٹ چکا ہوگا۔ میرے بھائیوں، اس ٹوٹ جانے والے جہاں سے عبرت لو، اللہ کے واسطے اس کا حرص چھوڑ دو، اس کے دیوانے نہ بنو، اس کے دیوانے کے لیے ذلت کے سوا کچھ بھی نہیں۔ سائے کے پیچھے بھاگنے والے کے لیے دیوار سے ٹکرانے کے علاوہ کچھ نہیں ہوتا، ریت پہ پانی تلاش کرنے والے کے لیے سوائے پیاس کے اور کچھ نہیں ہوتا، اس کی عزت سے دھوکہ کھانے والے کے لیے سوائے ذلت کے کچھ نہیں ہے، اس کی جوانی پر اترانے والے کے لیے بڑھاپے کی خوفناک آہیں ہیں، سسکیاں ہیں۔ اس دن کا انتظار کرو جب بڑھاپا اس کی جوانی کو کھا جائے گا، اس دن کا انتظار کرو جب اس کی اولاد بھی کہے گی کہ اماں مرتی ہی نہیں ہے، ابا مرتا ہی نہیں۔ دعا کرو اللہ والد صاحب کے لیے آسانی پیدا کر دے، یعنی دوسرے لفظوں میں موت دے دے۔ جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جہاں ہے، تماشا نہیں ہے۔ جہاں میں ہیں عبرت کے ہر سو نمونے، مگر تجھ کو اندھا کیا رنگ و بونے۔ ملے خاک میں اہل شاں کیسے کیسے، مکی ہو گئے لامکاں کیسے کیسے، ہوئے نامور بے نشاں کیسے کیسے، زمین کھا گئی نوجواں کیسے کیسے۔ جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جہاں ہے، تماشا نہیں ہے۔ اس ویڈیو میں نا مطلب کیسے میری تو یار روز ہی کانپ گئی نا ابھی تک، مطلب ایسے ہارٹ بیٹ میری فاسٹ سی ہو گئی ایک دم سے۔ اور جو کلپس لی ہیں، کلپس بھی بہت کمال کی، کسی تو میں بات کر رہی ہوں ڈینجرس سے کسی مووی کی کلپ لی ہے نا یہ، مطلب ہلا کے رکھتی ہے یار، اوپر سے کی باتیں مطلب کیا کیسے کیسے ہوگا، ہم سب کو مطلب اس چیز سے تیار رہنا پڑے گا نا، یہ چیز ہوگی ہی ہوگی، ہم سب کو یہ لکھا ہوا ہے قرآن میں، لکھا ہوا ہے، اور آخری نبی ہیں جو پروفٹ محمد، انہوں نے بھی کہی ہے یہ بات، گئے ہیں کہ ایسا ہوگا، ایک دن ایسا آئے گا کہ سارے جو بھی ہیں اسرائیل، جبرائیل، میکائیل، وہ تک بھی جو ہے نہیں رہیں گے، سب کو جو ہے مرنا پڑے گا۔ مطلب ایک ایسا دن آئے گا، پتہ نہیں وہ دن کب ہوگا، مجھے تو سوچ کے بھی ڈر لگ رہا ہے نا۔
सो ये थी वीडियो क़यामत का मंजर। होप सो आपकी रिक्वेस्ट पूरी हो गई हो। सो बाकी फ़िलहाल एक और वीडियो थी क़यामत का मंजर की, मौलाना तारिक जमील की, पर वो बहुत बड़ी है, आई थिंक 43-45 मिनट की है। सो अगर इस वीडियो पे आप पसंद करते हो, उसको देखना है ना, लगा कि आप सभी ने पसंद किया है और आपकी रिक्वेस्ट हुई, उस पर भी हम रिएक्शन करेंगे बहुत जल्दी जी। सो मेरी ना मतलब हार्ट बीट अभी तक फास्ट और सांस लेने में मेरे को दिक्कत हो रही है अभी। बाकी फिलहाल इस वीडियो में इतना था गाइस, थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग द वीडियो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।